पाकिस्तान में आटे की कीमतों में इजाफे की वजह क्या है? आटे की कीमत कितनी बढ़ी है? मार्केट से गंदम गायब कैसे? पाकिस्तान में गंदम की पैदावार और हुकूमती हिस्सा। क्या गंदम सिर्फ पंजाब ने खरीदी है? महंगा होने के बावजूद चक्की वाला आटा लोगों की तरजीह क्यों? वजारत खुराक पंजाब हालात से निपटने के लिए क्या कर रही है? आइंदा ऐसी सूरत हाल से बचने का क्या हल है? आज की वीडियो शुरू करने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारी हौसला अफजाई के लिए स्कॉलर्स एवेन्यू को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों और अजीज़ों अकारिब के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। आज हम एक इंतहाई अहम मसले के मुतालिक आपको आगाह करने जा रहे हैं। वो मसला हालिया दिनों में आटे के बहरान के मुतालिक है। पहला सवाल, पाकिस्तान में आटे की कीमतों में इजाफे की वजह क्या है? पाकिस्तान में हालिया दिनों में आटे की कीमतों में अचानक बड़ा इजाफा सामने आया है, जिसकी वजह से सूबे पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में लोग मुतासिर हुए हैं। जबकि हकीकत ये है, दरअसल सूबा खैबर पख्तूनख्वा के लोग ही मुतासिर हुए हैं। फ्लोर्स मिल एसोसिएशन के तर्जमान के मुताबिक ये बहरान गंदम की सप्लाई बर वक्त न होने की वजह से पैदा हुआ है, जिस पर अब काबू पा लिया गया है। माहिरीन के मुताबिक ट्रांसपोर्टेशन, एनर्जी और गंदम की कीमतों में इजाफे के अखराजात की बदौलत आटे की कीमतें बढ़ गई थी, जिस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने सख्ती से नोटिस लिया और इस बहरान की तहकीकात का हुक्म दे दिया है। फ्लोर्स मिल एसोसिएशन के तर्जमान ने इल्ज़ाम लगाया कि एक वफाकी वज़ीर का मैदे का कारोबार है, जिसको फ़ायदा देने के लिए ये सब किया गया। जबकि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म पर इल्ज़ामात लगाए। दूसरा सवाल कि आटे की कीमत कितनी बढ़ी है। मकामी मीडिया के मुताबिक 20 किलो आटे के थैले की कीमत में 100 रुपये तक इजाफा हुआ है और ये कीमतों का इजाफा आटा मिल्स की तरफ से नहीं, बल्कि ये चक्की मालिकान ने कर रखा है। पंजाब में आटे की कीमत बिल्कुल भी नहीं बढ़ी। फैक्ट्री से आटा 783 रुपये में निकल रहा है और रिटेल कीमत 805 रुपये है। पंजाब में चक्की मालिकान ने आटे के रेट बढ़ा दिए हैं। इसी वजह से बहरान की सूरत हाल बनी है। बलूचिस्तान में चौंकें गंदम नहीं दी गई और अब तक उनके पास गंदम मौजूद नहीं, इसलिए सूबाई सतह पर कीमतों में फ़र्क है। ट्रांसपोर्टर्स निजी मार्केट से ख़रीद कर उन्हें खासी ज़्यादा कीमतों पर पहुंचाते हैं, इसलिए वहाँ आटे की कीमतें बढ़ी हैं। खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में भी ट्रांसपोर्टेशन का मसला है, क्योंकि इन दिनों सर्दी पाकिस्तान में उरूज पर है और धुंध के बायस आटा वक्त पर नहीं पहुंच पा रहा। ताहम पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये इजाफ़ा अचानक नहीं हुआ, बल्कि इसमें कई अनासिर शामिल हैं। पंजाब में आटे की कीमत नहीं बढ़ी, हाँ चक्की की कीमतों का फ़र्क ज़रूर आया है। आपके चेयरमैन लियाकत मलिक ने इस बहरान की वजह से बिजली के बिल और गंदम की कीमतों में इजाफा करार दिया है। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि हुकूमत उन्हें मुनासिब कीमत पर मेयारी गंदम फराहम करे ताकि बहरान पर काबू पाया जा सके। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के तर्जमान ने बताया कि हुकूमत इस सनत से मुंसलिक लोगों से मुज़ाकरात कर रही है और उम्मीद है कि जल्द ये मसला बाहमी इत्तफाक से हल कर लिया जाएगा। तीसरा अहम सवाल ये है कि मार्केट से गंदम गायब कैसे हो गई। आमदोरफ्त और दीगर मसाइल की वजह से मार्केट में गंदम की कमी वाक़ई हुई है, जिसे पूरा करने की कोशिशें जारी हैं। पंजाब की मार्केट में हमेशा गंदम मौजूद होती है। ये पहली मर्तबा है कि ये गंदम फीड मिल्स को दे दी गई। ओपन मार्केट में गंदम की किल्लत इसलिए पैदा हुई है क्योंकि फीड मिल्स ने 7 से 8 लाख टन गंदम की इजाफी मकदार इस्तेमाल कर ली, जो ऐसी ही सूरत हाल के लिए हर वक्त महफूज रखी जाती है। फीड मिल्स को गंदम देने का हुकूमती फ़ैसला गलत था। अगर फीड मिल्स को 7 से 8 लाख टन गंदम न दी जाती तो आज ये सूरत हाल ना होती। चूँकि सारे सूबे पंजाब पर इन्हिसार करते हैं, इसलिए
اگر اس طرح ایک دو دن کے لیے گندم روکی جاتی ہے تو باقی صوبوں کو کچھ مشکلات ہو جاتی ہیں۔ پاکستان میں گندم کی پیداوار اور حکومتی حصہ۔ پاکستان میں گندم کی پیداوار سالانہ 25 ملین ٹن ہے، جس میں سے تقریباً 8 ملین ٹن گندم حکومت کسانوں سے خریدتی ہے، جس میں پاسکو اور صوبائی حکومتوں کا حصہ بھی شامل ہے۔ یعنی ہر صوبہ گندم کی خریداری کے لیے مختص اپنے بجٹ میں سے اشیاء ضروریہ کی خریداری کرتا ہے تاکہ بوقت ضرورت عوام تک سبسڈائز آٹا پہنچ سکے۔ کچھ حصہ کسان اپنے لیے رکھ لیتے ہیں، باقی رہ جانے والی گندم کا بڑا حصہ اوپن مارکیٹ میں ملیں سارا سال خریدتی رہتی ہیں۔ گزشتہ 8 سالوں سے پاکستان میں گندم اس قدر وافر مقدار میں موجود تھی کہ حکومت کو اس سے چھٹکارے کے لیے اسے درآمد کرنا پڑا، کیونکہ ذخائر جتنے زیادہ ہوتے جائیں گے بدعنوانی کے مواقع بڑھیں گے۔ زیادہ عملے کی ضرورت ہوگی تو فی من گندم سنبھالنے پر حکومت کا تقریباً 450 روپے خرچ آتا ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے گزشتہ اور موجودہ حکومت نے مختلف مراحل میں تقریباً 2 ملین ٹن گندم برآمد کی، جس کی وجہ سے کچھ حد تک بوجھ کم ہو گیا۔ لیکن گزشتہ سال گندم کے لیے موسم سازگار نہیں رہا، فصل بالکل تیار تھی اور بارش برس گئی، اس لیے صورتحال کچھ مشکل ہوئی، لیکن اتنی خراب نہیں تھی کہ بحرانی کیفیت اختیار کر لیتی، کیونکہ بہرحال حکومت کے پاس خاصے ذخائر ابھی بھی موجود ہیں۔ پنجاب حکومت ہر سیزن ایک خاص مقدار میں گندم کسان سے خریدتی ہے۔ اس برس بھی تقریباً 1.4 ملین ٹن گندم خریدی گئی اور اس کے بعد 3.3 ملین ٹن فیلڈ سے بھی خریدی۔ تو پنجاب میں اب بھی وافر مقدار میں گندم موجود ہے، اور چونکہ خیبر پختونخوا بہت حد تک پنجاب پر انحصار کرتا ہے، تو پنجاب بڑا بھائی ہونے کے ناطے سے خیبر پختونخوا کو گندم بھیجے گا۔ کیا گندم صرف پنجاب نے خریدی ہے؟ پنجاب کی صورتحال دیکھیں تو یہاں کسی قسم کا کوئی بحران نہیں۔ پنجاب میں 14% چوکر، 26% میدا فائن اور 60% آٹے کے حساب سے پنجاب میں یومیہ 25,400 ٹن گندم جاری کی جا رہی ہے، اور اس سے تقریباً 8.5 لاکھ 20 کلو والے تھیلے روزانہ مارکیٹ میں آتے ہیں۔ مہنگا ہونے کے باوجود چکی والا آٹا لوگوں کی ترجیح کیوں ہے؟ جیسا کہ ہمارے بزرگوں کے مطابق فائن آٹا چکی والے آٹے سے زیادہ طاقتور نہیں، کیونکہ چکی والا آٹا خالص گندم سے بنتا ہے، جبکہ فائن آٹے میں سے سوجی، میدا اور دیگر چیزیں نکال دی جاتی ہیں۔ اس لیے طاقت کا ذریعہ تو چکی والا آٹا ہی مانا جاتا ہے۔ عوام کی ایک تعداد کا ماننا ہے کہ فائن آٹے کے مقابلے میں چکی والا آٹا زیادہ مہنگا ہے، مگر ہم صحت پر سمجھوتہ نہیں کر سکتے، اس لیے چکی والا آٹا خریدنے پر مجبور ہیں۔ وزارت خوراک پنجاب حالات سے نپٹنے کے لیے کیا کر رہی ہے؟ وزارت خوراک پنجاب کا کہنا ہے چکی والا آٹا آبادی کا ایک مخصوص طبقہ استعمال کرتا ہے، جبکہ آبادی کے ایک بڑے حصے کی ضرورت فائن آٹے سے پوری ہوتی ہے۔ وزیر خوراک پنجاب سمیع اللہ چودھری نے بتایا کہ جب یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ پنجاب میں گندم نہیں آٹے کا بحران ہے، تو ہم نے ملوں سے کہہ کر پنجاب کے مختلف علاقوں میں 67 سیل پوائنٹ لگوائے اور تقریباً 181 جگہ پر آٹے سے بھرے ٹرک مارکیٹوں میں لے آئے۔ پنجاب حکومت نے ان اسٹیشنز پر آٹے کی قیمت 790 سے 800 روپے مقرر کی، اور شام کو جب اوس نکلی تو 64% آٹا فروخت ہوا، یعنی کہیں آٹے کے لیے لمبی قطاریں یا بھگدڑ نہیں دیکھی گئی۔ آئندہ ایسی صورتحال سے بچنے کا کیا حل ہے؟ سابق چیئرمین پاکستان فلورز مل ایسوسی ایشن محمد خلیق ارشد کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے ملوں کا بند کیا جانا، اسٹاف کی معطلی یا چھاپے مارنا اس کا علاج نہیں۔ گندم کا متبادل گندم ہی ہے، اور اس کے لیے پہلی سطح پر درآمد پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس سے نہ صرف
عوام کو ذہنی تسلی ملے گی، بلکہ مشکل پڑنے پر بیرون ملک سے گندم منگوانے کی آپشن پاس ہوگی۔ حکومت کو درآمد پر ڈیوٹی اور ٹیکس ختم کرنا ہوگا۔